अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के प्यारे रसूल, अल्लाह के महबूब रहमत लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक नजूमी का ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आप खुद ब खुद सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। मदीने के खित्ते खुदा तुझको रख के, गरीबों फ़कीरों के ठहराने वाले। मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो, के रस्ते में है जां बजां थाने वाले। हरम की ज़मीं और कदम रख के चलना, अरे सर का मौका है ओ जाने वाले। रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, पड़े खाक हो जाए जल जाने वाले। रज़ा नफ्स से दुश्मन है दम में ना आना, कहाँ तुमने देखे हैं चंद्राने वाले। मोहतरम नाज़रीन कराम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कई जादूगरों ने जादू करने की कोशिश की, कई नजूमियों ने तरह तरह के अमल करने की कोशिश की, लेकिन जो अल्लाह का रसूल हो, और अल्लाह का रसूल भी वो रसूल जिसे अल्लाह ने अपना महबूब बनाया, तमाम तर अंबियाओं का सरदार बनाया, उस पर किसी का क्या चलना है जब तक अल्लाह तबारक व तआला ना चाहे। नाज़रीन मोहतरम, काहिन अबरश एक बूढ़ा आदमी अजीबो शक्ल सूरत का मालिक था। उसका चेहरा लंबो तर, गाल पिचके हुए, हड्डियां बहुत उभरी हुई, माथा तंग, आंखें छोटी अंदर को धसी हुई थी। सिर के बाल सफेद और लंबे थे जो औरतों की लटों की तरह खजूर के रेशों से बंधे दोनों और सीने पर पड़े थे। दाढ़ी नाफ तक लंबी थी, मूछें दाढ़ी से मिल गई थी। मूछें इतनी बड़ी हुई थी कि मुंह को ढककर दाढ़ी से जा मिली थी। इस शक्लो सूरत को देखते हुए बूढ़ा किसी बनू मानुष से कम नहीं लगता था। उसके बाएं हाथ में इंसानी खोपड़ी थी और दाएं हाथ में किसी इंसान के हाथ की हड्डी थी। गले में हड्डियों की माला थी। पहनावा भी अजीब था। एक लंबा जुब्बा था जिसके नीचे का हिस्सा ऊंट के ऊन का था। सिर से कंबल लपेटे हुए था। उसकी छोटी छोटी आंखें भीतर को धसी हुई थी। आंखें चिंगारियों की तरह चमक रही थी। उस बूढ़े का नाम अबरश था। बूढ़ा काहिन भी था और आराफ भी। तमाम अरब उसे जानता था। उसे लोग पहुंचा हुआ इंसान समझते थे, उसकी बातों पर यकीन रखते थे। अबरश ने चमकती आंखों से चारों ओर देखा। हर ओर इंसान नजर आ रहे थे। सब खामोश खड़े थे। उसकी ओर नजरें गड़ी थी। अबरश ने तेज आवाज से कहा, ऐ लात व हुबल के पूजने वालों, शायद तुमको याद होगा कि आज से पूरे 40 साल पहले इसी तरह की रोशनी और इसी तरह की चमक एक बार पहले भी देखी जा चुकी है। जिस तरह आज हम तुम सब हैरान हैं, वैसे ही उस दिन भी हुए थे। मुझसे उस दिन पूछा गया था कि ये चमक और रोशनी कैसी है। उस दिन मैं चुप हो गया था, इसीलिए कि मेरे इल्म ने जो बात उस दिन बताई थी वो मैं बयान ही नहीं कर सकता था, और आज मैं बिना पूछे खुद ही बयान करता हूँ। लोग बड़े ध्यान से उसकी बातें सुनने और विचार करने लगे। अबरश ने कहा, देखो, मेरे हाथ में ये इंसान की खोपड़ी है और ये हाथ की हड्डी है। मैंने उन्हें उस मैदान में पाया था जहां बनु बकर और बनु तगलब जैसे जबरदस्त कबीलों की लड़ाई पूरे 40 साल तक जारी रही। मुमकिन है कि दुनिया इस लड़ाई को जहालत का करिश्मा बताए, लेकिन अरब जानते हैं और अच्छी तरह जानते हैं कि यह जहालत की लड़ाई न थी, बल्कि खुददारी और इज्जत और नामूस की हिफाजत के लिए लड़ी गई लड़ाई थी। ये सही है कि हमारे कबीलों में एकताई नहीं है, वे बिखरे हुए हैं। हर गांव, कस्बे और शहर का हाकिम अलग है, मगर हमारा एकताई भी मुनासिब नहीं है। जब हमको एक हो जाना चाहिए तो हमें एक दूसरे से दबना पड़ेगा। इससे हमारी खुददारी को धक्का लगेगा और ये बात हमारी रिवायतों के खिलाफ है। अबरश तकरीर कर रहा था और लोग बड़े गौर से सुन रहे थे। उसने आगे कहा, ऐ अरब के सपूतों, इस खोपड़ी की ओर देखो। इस खोपड़ी ने मुझे आगे की बात बता दी है। दुनिया करवट लेने वाली है। एक बड़ा इनकलाब होने वाला है। हमारे माबूदों को रुस्वा किया जाने वाला है। गैरतमंद अरबों, क्या तुम अपने खुदाओं को जिल्लत पसंद करोगे?
हर ओर से आवाजें आई, कभी नहीं, हरगिज नहीं, जिंदगी की आखिरी सांसों तक नहीं। अबू लहब के पैर में चोट आ गई थी, तकलीफ थी, वो अच्छी तरह खड़ा ना हो सकता था। हमजा के कंधे पर हाथ रखे खड़ा था। उसने चिल्लाकर कहा, हम अपने माबूदों को जलील करने वाले के सिर तोड़ देंगे, मर जाएंगे, पर अपने खुदाओं की जिल्लत गवारा ना करेंगे। अबरश ने कहा, यही होना चाहिए, जिन माबूदों को हम और हमारे बाप दादा पूछते रहे हैं, क्या हम ऐसे ही बेहिस, ऐसे जलील कमीने हो जाएंगे कि उनकी जिल्लत गवारा कर लेंगे? लात और उज़्ज़ा की कसम, हरगिज नहीं। सच्चे माबूदों के पुजारियों, सुनो, आज से 40 साल पहले रात को ऐसी चमक और रोशनी देखी गई थी जैसी आज देखी है। वो रात बड़ी डरावनी थी। उस रात को हमारा माबूद मुंह के बल गिर पड़ा था। जब हम सब ने उठाकर उसे कायम किया तो वो खड़ा ना रह सका और फिर गिर पड़ा। हमने फिर उसे खड़ा किया, लेकिन वो फिर भी ना खड़ा हुआ और तीसरी बार भी गिर पड़ा। ये सब बातें आप सब लोगों को अच्छी तरह याद होंगी। अबू लहब ने कहा, अच्छी तरह याद हैं। तमाम हिजाज और सारे अरब उस दिन हैवत छा गई थी। उस रात आसमान पर बहुत ज्यादा गैर मामूली तौर पर सितारे टूटते हुए देखे गए थे। आसमान में अजीब किस्म की रोशनी और चमक भी देखी गई थी। उस रात को सुबह सवेरे हमारा सबसे बड़ा खुदा यानी माबूद बुत खुद मुंह के बल गिर पड़ा था। जब हमने उसे उठाकर खड़ा किया तो वो कांप कर फिर गिर पड़ा। फिर दोबारा ऐसा ही हुआ, फिर पूरे 3 बार गिरा था। अबरश ने कहा, मेरा मकसद उस वाक़े को याद दिलाना था। सुनो, उस रात को सुबह सवेरे वो हस्ती वजूद में आई जिससे हमारे माबूद जलील और रुस्वा होंगे। आज उसकी उम्र पूरे 40 साल की हो गई है। इस खोपड़ी ने मुझे ये बताया है कि अब तक वो इंसान गुमनाम था, अब वो जाहिर होगा, बुतों के खिलाफ तकरीरें करेगा, बुत परस्ती से मना करेगा, खुदा परस्ती की तालीम देगा। आओ रो, खूब दिल खोल कर रो, हमारे माबूद भी हमसे रूठ जाएंगे, दुनिया अनदेखे खुदा के सामने झुक जाएगी। कैसा होगा वो जमाना? अबरश की आंखें भीग गई। मजमे से अक्सर लोग रोने लगे। अबू जहल ने कहा, मुकद्दस हुबल की कसम, मैं हर उस आदमी को कत्ल कर डालूंगा जो अनदेखे खुदा को सजदा करेगा। अबरश ने कहा, काश तुम ऐसा कर सकते, काश तुम ऐसा कर सकते, पर यह खोपड़ी कहती है कि दिन ऐसा हरगिज न कर सकोगे। देखोगे अपनी आंखों से अपने माबूद की जिल्लत। हमजा ने पूछा, है उपाय उससे कुछ बचने का? अबरश ने कहा, है क्यों नहीं, पहले तो आपस में झगड़े बंद करो, तमाम कबीले एक हो जाओ और वादा करो कि खुदा को मानने वाले की जोरदार मुखालिफत करोगे, चाहे फिर वो कोई भी हो, किसी कबीले का हो, उसको सताने में कोताही ना करोगे और कोशिश करके उसे कत्ल कर डालोगे। अरब में यूं तो बहुत से कबीले थे, लेकिन उनमें से कुछ ही थे जिनका ज्यादा एहतराम किया जाता था। इनमें भी बनी हाशिम की सबसे ज्यादा इज्जत होती थी, क्योंकि खाना काबा का एहतराम तमाम कबीले करते थे। हर कबीले का माबूद बैतुल हरम में था, काबा मक्का में था। मक्का में बनी हाशिम की हुकूमत थी, इसीलिए यह भी कबीला और कबीलों में मुमताज माना जाता था। अबरश को यह ख्याल हुआ था कि उनके माबूदों को जलील करने वाला अगर बनी हाशिम से हुआ तो बनी हाशिम के दबदबे और रौब की वजह से कोई इस तरफ देख ना सकेगा। इसीलिए उसने ये चाल चली कि बैतुल हरम में सबसे इकरार लेना चाहा। अरबों की एक खास बात यह थी कि जो अहद वो इकरार वो कर लेते थे उससे पीछे हरगिज नहीं हटते थे, चाहे उसमें कितना ही माली और जानी नुकसान क्यों ना हो। तमाम अरबों ने झुक झुक कर अपने माबूदों का नाम लेकर अहदो इकरार किया। वे अपने माबूदों को बुरा कहने वाले को कत्ल किए बिना नहीं छोड़ेंगे, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी कबीले से हो। सबके बाद में अबू लहब ने कहा, काहिन, तुम शायद कबीला बनी हाशिम की ओर इशारा कर रहे हो। मैं वादा करता हूँ कि अगर ऐसा हमारे कबीले में होगा तो सबसे पहले मेरी तलवार उसके सर पर चमकेगी। फिर अबरश ने बताया, मेरा ख्याल नहीं बल्कि मुझे खोपड़ी बता रही है कि माबूदों की जिल्लत करने वाला, माबूदों को बातिल करार देने वाला बनी हाशिम में से होगा। देखो, सब देखो, उसका नाम भी खोपड़ी में लिखा हुआ है। अबरश ने खोपड़ी मजमे के चारों तरफ घुमाई। सबने देखा, खोपड़ी पर साफ लिखा हुआ था, मोहम्मद। सब इस नाम को देखकर हैरान रह गए। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्लाह के बेटे और अब्दुल मुत्तलिब के पोते, अबू लहब, हमजा, अब्बास और अबू तालिब के भतीजे थे। आप 22 अप्रैल 562 ईस्वी 12 रबीउल अव्वल सन आमुल फील पीर के दिन सूरज निकलने से पहले बहुत सुबह सवेरे इस दुनिया में जलवागर हुए थे। आपकी उम्र 40 बरस थी। लोग जानते थे और अच्छी तरह जानते थे कि आपसे ज्यादा सच्चा और अमानतदार कोई नहीं। बहुत कम बोलते, तन्हाई पसंद करते, कभी कभी पहाड़ों पर चले जाते, कई कई दिन वहां पर रहते, लेकिन अभी तक उनकी ओर से कोई ऐसी बात ना हुई थी जिससे ये गुमान किया जा सकता हो
کہ وہ بتوں کے خلاف آواز اٹھانے والے ہیں۔ آپ کے والد کا وصال ہو چکا تھا آپ کی پیدائش سے پہلے ہی۔ جب آپ 6 برس کے ہوئے آپ کی والدہ کا بھی وصال ہو گیا۔ اس طرح آپ بچپن ہی میں ماں باپ اور ماں کے سائے سے محروم ہو گئے۔ ماں باپ کی وفات کے بعد آپ دادا کی نگرانی میں رہے۔ جب 8 برس 2 ماہ 10 دن کے ہوئے تو آپ کے دادا حضرت عبد المطلب بھی اس دنیا فانی سے کوچ فرما گئے۔ اب آپ کے چچا حضرت ابو طالب آپ کے ولی ہوئے۔ آپ ان کے پاس رہ کر 40 سال کی عمر کو پہنچے۔ یوں تو پورا عرب آپ کے اچھے اخلاق اور برتاؤ کی وجہ سے آپ کو مانتا تھا، لیکن سب سے زیادہ ابو طالب آپ کو مانتے تھے۔ ابو طالب نے کہا، ابرش، کیا تم پیارے بھتیجے پر الزام لگا کر کوئی فتنہ کھڑا کرنا چاہتے ہو؟ ہرگز ایسا نہ کرو، میں اسے برداشت نہیں کر سکتا۔ ابرش نے کہا، حضور، میں مقدس حبل کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں اپنی اور سے کچھ نہ کہہ رہا ہوں نہ کر رہا ہوں۔ میرا علم اس کھوپڑی کے ذریعے سے جو مجھے بتا رہا ہے وہی میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ حضرت ابو طالب نے جوش میں آ کر کہا، تم جھوٹے ہو، تم کو ہمارے خاندان سے کوئی دشمنی ہے، اس دشمنی کو غیب دانی کے پردے میں نکال رہے ہو۔ ابرش نے نرمی کے ساتھ کہا، اے مکہ کے سردار، اے ابو طالب، اے عبد المطلب کے بیٹے، میری یہ ہمت نہیں کہ میں حضور کے خاندان پر کوئی الزام لگاؤں۔ حضور کے خاندان کا پلا ہوا نمک کھا رہا ہوں، میرے دل و دماغ میں دشمنی کا خیال تک نہیں آ سکتا۔ ذرا صبر کیجئے اور دیکھیے کھوپڑی کیا کہتی ہے۔ حضرت ابو طالب خاموش ہو گئے۔ ابرش نے کھوپڑی گھمانی شروع کی، اتنی گھمائی کہ وہ گول دائرہ اور پھر گول دائرے سے صرف ایک بندی بن کر رہ گئی۔ ابرش نے کہا، دیکھیے کھوپڑی ایک بندی بن کر رہ گئی ہے، دیکھیے اور دھیان سے دیکھیے، یہ بندی خداؤں کو ذلیل کرنے والے کا نام بن کر چمکے گی۔ سب نے بندی کو دھیان سے دیکھا، بندی پھیلنے لگی، پھیلتے پھیلتے نام بنی اور نہایت آب و تاب سے چمکنے لگی۔ سب نے دیکھا، دھیان سے دیکھا، حیرت سے دیکھا، صاف اور موٹے حرفوں میں محمد لکھا ہوا تھا۔ ابرش نے کہا، تم نے دیکھ لیا، اب سنو، اگر تم اپنے معبودوں کو خوش کر لو تو جو فتنہ پیدا ہونے والا ہے وہ دب جائے گا۔ ابو لہب نے پوچھا، معبودوں کو خوش کرنے کا طریقہ کون سا ہے؟ ابرش نے کہا، یہ کھوپڑی جواب دے گی۔ کھوپڑی ابھی تک گھوم رہی تھی، اب نام غائب ہو گیا تھا اور صرف بندی ہی باقی رہ گئی تھی۔ لوگ اس بندی کو بڑے دھیان سے دیکھ رہے تھے۔ بندی پھر پھیلنی شروع ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے لفظ بن گئی۔ سب نے پڑھا، چمکدار لفظوں میں لکھا تھا، قربانی۔ ابرش نے کہا، تمہارے معبود قربانی چاہتے ہیں، قربانی دے کر آنے والے فتنے سے اپنے آپ کو بچا لو۔ عمر ابرش کے سامنے کھڑے تھے، انہوں نے کہا، کس چیز کی قربانی دیں ہم؟ ابرش نے کہا، اس کا جواب بھی کھوپڑی دے گی۔ لوگوں کی نگاہیں پھر کھوپڑی کی طرف اڑ گئی، انہوں نے دیکھا کہ قربانی کا لفظ سمٹ کر پھر بندی بن گیا ہے۔ کھوپڑی برابر گھوم رہی تھی اور وہ صرف بندی معلوم ہو رہی تھی۔ بندی پھر بڑھنے لگی اور بڑھ کر دور پھیل گئی۔ لوگ اب بھی ڈرے اور سہمے ہوئے تھے۔ یکایک موٹے الفاظوں میں لکھا ہوا نظر آیا، ایک 10 سال کی خوبصورت لڑکی۔ یہ سب دیکھ کر تعجب میں پڑ گئے۔ ابرش نے کہا، آپ نے دیکھ لیا، اب کھوپڑی اپنا گھومنا بند کرتی ہے۔ ابرش کے اتنا کہتے ہی لفظ سمٹ کر غائب ہو گئے اور کھوپڑی ابرش کے ہاتھ پر آن پڑی۔ ابرش نے کھوپڑی کو بوسہ دیا اور عام لوگوں کو خطاب کر کے کہا، میرے علم نے مجھے یہ بتایا ہے کہ وہ آدمی اپنی لڑکی کو قربان کرے جو پہلے اپنی 9 لڑکیوں کو زندہ گاڑ چکا ہے۔ ان عرب کے لوگوں میں لڑکیوں کو زندہ دفن کر دینے کی رسم عام تھی۔ سنگ دل اور بے درد باپ اپنی معصوم بچیوں کو زندہ دفنا دیتے تھے اور اس پر بڑا گھمنڈ کرتے تھے۔ اکثر لڑکیاں تو پیدا ہوتے ہی قتل کر ڈالی جاتی تھی یا زندہ دفن کر دی جاتی تھی، پر کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ جب لڑکی بڑی ہو جاتی، میٹھی باتیں کرنے لگتی، تو بے درد باپ پہلے گڈھا کھود آتے اور پھر لڑکی کو اچھے کپڑے اور زیور پہنا کر بستی سے باہر لے جاتے، اس کو گڈھے کے کنارے پر کھڑا کر کے دھکا دے دیتے۔ لڑکی چیختی چلاتی، خوشامدیں کرتی، پر ظالم باپ اس کی آواز پر تنک بھی دھیان نہ دیتا، بلکہ اوپر سے ڈھیلے مار مار کر مٹی ڈال دیتا اور اس طرح اپنے کلیجے کو زندہ گاڑ دیتا اور واپس لوٹ آتا اور اس سنگ دل رسم پر بڑا گھمنڈ کرتا۔ ابرش کی بات سن کر ایک ادھیڑ عمر کا آدمی بولا، آج میں پورے فخر سے کہتا ہوں کہ میں اپنی 9 لڑکیوں کو زندہ گاڑ چکا ہوں۔ خوش قسمتی سے میری 10ویں لڑکی موجود ہے، اس کی عمر پرسوں 10 برس کی ہو جائے گی، تب اسے دفن کر دوں گا۔ کیا وہ لڑکی قربانی کے لیے مناسب ہے؟ ابرش نے اس بدو کو دیکھ کر کہا، قیس تم واقعی خوش قسمت ہو کہ اپنی 10 سال کی بیٹی کو زندہ دفن کر کے اپنے معبودوں کو خوش کر لوگے اور تمہارے اس کارنامے پر دنیا رشک کرے گی۔ قیس بن عاصم کا بنی تمیم قبیلے سے تعلق تھا، وہ بڑا سنگ دل اور بڑا بے درد تھا۔ اپنی 9 لڑکیوں کو زندہ گاڑ دینے کے باوجود وہ 10ویں لڑکی کو زندہ گاڑ دینے پر تیار ہو گیا تھا۔ اس نے سینہ پھلا کر کہا، پرسوں میں اپنی لڑکی کو گاڑ دوں گا، بستی کے باہر لوگ جمع ہو جائیں، اس قربانی کے بعد کوئی ڈر باقی نہ رہے گا۔
یہ سن کر لوگوں کو تسلی ہو گئی اور ان لوگوں نے اس لڑکی کی قربانی دینے کے نام پر اس لڑکی کو ذبح بھی کر دیا۔ ناظرین محترم، ان لوگوں نے ساری کوششیں کر لی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان جھوٹے معبودوں کو، ان بتوں کو ذلیل کروانا تھا جو آپ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کروا دیا۔ اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں ان بتوں کا کوئی نام و نشان نہیں ہے اور اسلام کا پرچم بلند ہو کر لہرا رہا ہے۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ لوگوں کو پتا تھا کہ اللہ کے رسول اس دنیا میں جلوہ گر ہونے والے ہیں، اسی لیے لوگوں نے سارے ہتھ کنڈے اپنا لیے، لیکن اللہ کے رسول کے ظہور کو نہ روک پائے، نہ ان کی نبوت کو روک پائے اور نہ ہی اپنے بتوں کو بچا پائے۔ اللہ کے رسول نے ان بتوں کو اس قدر گرایا کہ آج تک ان کا نام و نشان موجود نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسول کے صدقے میں ہمیں بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام اور برے اعمال سے بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔